आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, सुबह का आगाज़ हो चुका है और अदालतों का रुख कर लिया गया है तमाम लोगों की जानिब से। वो लोग जिन्होंने कल की तारीख तक अपने कागजात नामजदगी पे जो लगे हुए एतराज़ात थे उन पर अपीलें फ़ाइल की हुई थी। अब कल के दिन लाहौर का जो मंजरनामा था, लाहौर में ये हुआ है कि 2 घंटे वक्त बढ़ा दिया गया। अली बाकर नजफी साहब ने ये कहा, जो जस्टिस हैं लाहौर हाई कोर्ट के, उन्होंने कहा कि 6 बजे तक का वक्त था लेकिन 8 बजे तक का मैं वक्त देता हूं। जिन लोगों ने अभी तक अपनी अपीलें दर्ज नहीं की वो अपनी अपीलें दायर कर सकते हैं और फिर उसके बाद सुबह से समाअत का आगाज हो जाएगा। तो फिर आज से समाअतों का आगाज हो रहा है। तकरीबन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क के तूलो अर्ज में सबसे मुतासिरा जमात है जो इस कागजात नामजदगी में जिनके ऊपर सबसे ज्यादा एतराजात लगा के उन्हें मुस्तरद किया गया था। यानी कौमी असम्बली के हल्के जितने हैं उन हल्कों के मद्दे मुकाबिल चारों सूबाई असम्बलियां ले लें और फिर कौमी असम्बली के हल्के लेकिन 850 से 850 के करीब ये हल्के बनते हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 750 के करीब कागजात जो है वो मुस्तरद किए गए थे। अब उसमें बेशतर लोगों को टिकट हो सकता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना देती, टिकट किसी और को देती, लेकिन हिफ्ज़े मा तकद्दुम कह लें या फिर खतरे के पेश नज़र कह लें, जो बड़ी तादाद के अंदर उनके कागज मुस्तरद हुए हैं, तो आज वो पेश खेमा साबित होगा उनका ये जो सेकंड राउंड है इस बात का कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आने वाले दिनों में जिद्दोजहद कितनी होती है। लेकिन आज जो एतराज़ात मंजर आम पे आए थे उन एतराज़ात का पस मंजर देखना होगा। कल के दिन सुप्रीम कोर्ट के अंदर आरओ तब्दीली वाला जो मामला था वहां पर शुएब शाहीन साहब मौजूद थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। वहां पे जज साहब ने पढ़ा कि आरओ ने जो फैसला दिया हुआ है, दूसरी जगह पे भी जो मुस्तरद किया गया वहां पे भी जो आरओ ने फैसला दिया हुआ है, दोनों फैसले एक से थे, यानी सतर एक जैसी थी। सतर एक जैसी थी, जुमले उसमें वही इस्तेमाल किए गए थे, अल्फाज वही इस्तेमाल किए गए थे, का की के जहां पे आना चाहिए था दोनों जुमलों में वही था। जज साहब ने यह इस्तफसार किया कि क्या ये दोनों जगह पे रिटर्निंग ऑफिसर एक ही था, तो जवाबन कहा गया कि नहीं, दोनों जगह पे रिटर्निंग ऑफिसर्स मुख्तलिफ थे। ये किसी और रिटर्निंग ऑफिसर ने लिखा है, ये किसी और रिटर्निंग ऑफिसर ने लिखा है। जज साहब ने फिर ये पूछा कि कैसे मुमकिन है कि दोनों के फैसले जो हैं या दोनों के जुमले जो हैं वो एक जैसे हो जाए। तो शुएब शाहीन ने जवाबन ये कहा कि लगता यूं है कि जैसे एक जगह से लिख के हुक्मनामा दे दिया गया था और फिर उसको कॉपी करके तमाम आरओस ने सभी की में बांट दिया है। यानी साख्त बनाई गई, 8-10 फैसले लिखे गए और 8-10 फैसले बांट दिए गए, वही अब मुख्तलिफ हल्कों में मुख्तलिफ लोगों को बांटे गए। तो आज लाहौर हाई कोर्ट में भी, उधर पेशावर हाई कोर्ट में भी अपीलेट ट्रिब्यूनल्स के सामने जो बातचीत हो रही है, जो उसके ऊपर फैसले हो रहे हैं, उन फैसलों के अंदर ये बात सामने आई है कि जो एतराज़ात लगे हैं, एतराज़ात कुछ ऐसे बेबुनियाद हैं कि जिससे मंतक भी वाज़ेह नहीं होती। कुंवर दिलशाद जो साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन है, कुंवर दिलशाद, उनका तज्जिया सुन लें आप इन दिनों, वो ज्यादातर आपको प्रो इलेक्शन कमीशन दिखाई देगा, वो ज्यादातर आपको एंटी पीटीआई दिखाई देगा। लेकिन कुंवर दिलशाद साहब इस बारे में राय ये रखते हैं कि चूंकि डीसी और एसी ये इंतजामी कार्रवाइयों में या इंतजामी मामलात में अच्छी समझबूझ रखते हैं, लेकिन इलेक्शन एक्ट से इन्हें मुवाफकत नहीं है, ये उनको नहीं समझ पाते बहुत ज्यादा। तो इसलिए जब ये जजेस के सामने मामला जाएगा तो जजेस कानूनी नुक्ता नजर से और इलेक्शन कमीशन के आइन के मुताबिक फैसला जो है वो उन लोगों के हक में करेंगे जिन लोगों के ज्यादातर एतराजात जो हैं वो बेबुनियाद से हैं। मिसाल के तौर पे ऐसे कि ये जो दस्तखत किए गए हैं ये आपके शनाख्ती कार्ड के दस्तखत से मैच नहीं करते। अब जिस तरीके से कल से ये है कि इलेक्शन कमीशन का मुंह चढ़ाया गया, दस्तखत की जगह पे बतखें बना के उनका मुंह आगे से बना दिया गया जो इलेक्शन कमीशन का मुंह चढ़ा रहे थे, यानी ऐसी बातें भी हो रही हैं। अब उस दस्तखत के बारे में वो उम्मीदवार जो खुद वहां पर मौजूद है वो खड़ा होकर ये बात कर रहे हैं कि भाई साहब ये मैंने दस्तखत किए थे, ये मैं हूं, ये मेरे दस्तखत हैं, ये मेरे कागजात हैं, आप किस तरीके से रद्द कर रहे हैं। तो आगे से वो जवाबन शायद ये कह रहे हैं कि यहां पे तो पार्टी हो रही है, ये तो रद्द होके रहेंगे। तो तकरीबन 70% के करीब जो बड़े नाम हैं उनके ऊपर से एलिगेशंस हटने वाले हैं। अब कुछ चीजें ऐसी हैं, एक एतराज ये भी था कि एक शख्स ने ये कहा कि मैं गाड़ी बेच चुका हूं, लेकिन जो खरीदार है उसने वो गाड़ी अपने नाम नहीं करवाई। अब मैंने अपने कागजात के अंदर वो गाड़ी शो नहीं की जिसको मैंने बेच दिया है, क्योंकि उसकी जो सेल डीड है वो मेरे पास मौजूद है। अब खरीदार ने उसे अपने नाम नहीं करवाया, जब
اسے اکاؤنٹس میں چیک کیا گیا تو وہ میرے نام پہ نکل رہی ہے، اور یہاں پہ مجھ پہ اعتراض یہ اٹھا دیا گیا ہے کہ میں نے کاغذات نامزدگی جمع کروانے میں غلط بیانی سے کام لیا ہے کہ ایک گاڑی میرے نام تھی اور وہ میں گاڑی شو نہیں کر پایا۔ اب کچھ اعتراضات اس طریقے سے تھے، یعنی کچھ لوگوں کی 100 ایکڑ زمین ہے، ایک جگہ پہ 100 ایکڑ زمین ہے اس نے شو کی ہے، ایک جگہ پہ 50 ایکڑ ہے اس نے وہ شو کی ہے، ایک جگہ پہ 2 ایکڑ تھی اس نے وہ 2 ایکڑ نہیں شو کی ہوئی، یعنی کسی وجہ سے وہ آپسی لینداری میں ہو تو اس نے نہیں کی ہوگی، باہمی رشتہ داری میں ہو تو اس نے نہیں کی ہوگی۔ اب اس کے اوپر بھی اعتراضات لگائے گئے۔ پھر کچھ اعتراضات اس طریقے سے منظر عام پہ آئے ہیں کہ آپ کا تجویز کنندہ جو ہے وہ اس حلقے کا نہیں ہے، جس طریقے سے عمران خان صاحب کے معاملے پہ ہوا تھا۔ اب وہ تجویز کنندہ اس حلقے سے نہیں ہے، تو جو نئی حلقہ بندیاں ہوئی ہیں، نئی حلقہ بندیوں کے تحت مثال دے دیتا ہوں، یہ خواجہ سعد رفیق صاحب وہ کہہ رہے تھے کہ میرا حلقہ 4 حلقوں میں تقسیم ہو گیا، اب وہ حلقے میں سے 55,000 ووٹ جو ہے وہ دوسرے حلقے میں منتقل کر دیے گئے۔ اب بہت سارے لوگوں کو یہ نہیں پتا چلا کہ یہ جو میرا تجویز کنندہ یا تائید کنندہ ہے اس کا ووٹ اسی حلقے میں موجود ہے یا نہیں موجود۔ پھر باتیں یہ بھی ہوئی کہ 6 مہینے پہلے تک جب پنجاب کے اندر اور کے پی کے اندر الیکشن کے لیے اعلانات ہو چکے تھے تو پنجاب میں الیکشن کے لیے کاغذات نامزدگی جمع ہو رہے تھے، تو یہی وہ لوگ تھے جنہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے تھے۔ اس وقت الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ تمام کاغذات منظور کر لیے گئے تھے۔ اب کی بار اعتراض کن بنیادوں پہ ہوا ہے؟ وہاں پہ باتیں یہ ہوئیں کہ ہم پہنچے ہیں کاغذ لے کے تو اعتراض پہلے سے ہی لکھا ہوا موجود تھا۔ بہت ساری جگہوں پہ یہ باتیں منظر عام پہ آ رہی ہیں۔ اب آج پاکستان تحریک انصاف کو، میں تو تمام پولیٹیکل جماعتوں کو کہوں گا کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی متاثرین میں سے ہے، یہ الگ بات کہ وہ اونٹ کے منہ میں زیرے کے برابر ہے، 41 ان کے امیدوار ایسے تھے جن کے کاغذات مسترد ہوئے۔ استحکام پاکستان پارٹی بھی ہے جو یہ سمجھتی ہے کہ 4 ان کے افراد کے کاغذات مسترد ہوئے تھے تو 2 کے اوپر انہوں نے ریویو اپیل کو دائر کیا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان مسلم لیگ نون کی اگر بات کر لی جائے تو پاکستان مسلم لیگ نون کے 26 کے قریب کاغذات مسترد ہوئے تھے جس پہ پاکستان مسلم لیگ نون نے اپیلیں دائر کی ہیں، اور وہ کلی طور پہ بھی دائر نہیں کی، اس میں سے کوئی حلقے چھوڑ دیے گئے ہیں کیونکہ انہیں جن لوگوں کے مسترد ہوئے ہیں ان لوگوں کو یہ بھی امید تھی کہ شاید پارٹی انہیں ٹکٹ نہ دے، تو کچھ لوگوں کی جانب سے رجوع نہیں کیا گیا۔ تو ابھی کی موجودہ صورتحال میں اگر آپ دیکھیں تو کل رات ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ کل رات میں زرتاج گل صاحبہ جب ہائی کورٹ کے اندر بیٹھی رہیں اور انہوں نے یہ کہا کہ میں یہاں سے اٹھ کے نہیں جاؤں گی جب تک میری ضمانت نہیں ہو جاتی، تو رات ان کے لیے بستر وہاں پر پہنچایا گیا، کھانا پہنچایا گیا۔ اس ساری صورتحال کے پیش نظر چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ جو ہیں وہ اسلام آباد میں موجود تھے، وہ اسلام آباد سے اٹھے، وہ پشاور ہائی کورٹ پہنچے، انہوں نے رات میں وہاں پہ سماعت کی، اور سماعت میں انہوں نے یہ کہا کہ اگر ہم اپنی بیٹیوں کو عزت نہیں دے سکتے تو پھر کیا ان کی رکھوالی کریں گے۔ انہوں نے باقاعدہ طور کے احکامات جاری کیے کہ اگر میں یہاں پہ نہ آتا تو کیا یہ بیٹی ساری رات یہیں پہ بیٹھی رہتی؟ ایک خاتون یہاں پر پہنچی ہے حفاظت کے لیے تو کیا میں حفاظت بھی نہیں دے سکتا؟ پھر ایس ایس پی کو کہا گیا کہ تم پروٹوکال کے اندر جہاں یہ جانا چاہے وہاں چھوڑ کے آؤ گے۔ اب یہ وہی چیف جسٹس ہیں جن کو اے این پی کے ایمل ولی خان نے باقاعدہ طور پہ دھمکی دے کے یہ پیغام پہنچایا تھا کہ اگر آپ نے کسی ایک مخصوص پارٹی کے حق میں فیصلہ دیا تو پھر آپ نے اپنے ریٹائرمنٹ کے بعد اسی صوبے کے اندر رہنا ہے، یہیں رہنا ہے، تو پھر آپ کے لیے رہنا مشکل ہو جائے گا۔ لیکن اس زمن میں فیصلے تو ہو رہے ہیں۔ اب آج دوپہر یا شام تک دیکھیے کہ کتنے بڑے بڑے نام ہیں جو اس قدغن سے باہر نکلتے ہیں، اور ابھی بلہ کہیں چھوٹا نہیں ہے۔ 9 جنوری کو مرکزی اپیل کے اوپر سماعت ہونی ہے، اس کے لیے انتظار کیجئے۔ پاکستان تحریک انصاف متبادل حکمت عملی کے اوپر سوچ رہی ہے، اب دیکھیے کہ متبادل حکمت عملی ان کی کس حد تک کامیاب ہوتی ہے اور انہیں عوام کا تعاون حاصل ہوتا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔